प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। गुज़िश्ता रोज चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की तरदीद करते हुए कहा था कि उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात नहीं हुई, मगर बैरिस्टर गौहर ने अपनी इस तरदीद को चंद घंटे बाद खुद ही एतराफ में बदल दिया। बैरिस्टर गौहर के मुताबिक उनकी और अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई। बैरिस्टर गौहर ने दावा किया है कि एस्टैब्लिशमेंट से बराह रास्त मुज़ाकरात खुशाइंद हैं। आर्मी चीफ के सामने PTI के तमाम मुतालिबात रखे हैं। दूसरी जानिब से मुस्बत पेशरफ्त सामने आई है। बैरिस्टर गौहर की इस मुलाकात पर अभी कयास आराइयां जारी ही थीं कि खुद इमरान खान ने पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात की तस्दीक कर दी। अडियाला जेल के कमरा अदालत में इमरान खान ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि आर्मी चीफ से मुलाकात खुशाइंद बात है। अगर कोई बातचीत शुरू हुई है तो ये खुशाइंद है, ये पाकिस्तान के लिए अच्छा है। हम चाह रहे थे मुज़ाकरात हों, इसमें पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात होगी। इमरान खान ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट को हमसे बात करनी चाहिए। मैंने कभी नहीं कहा कि मुज़ाकरात बंद हैं, हमेशा बातचीत का कहा। दूसरी तरफ से दरवाजे बंद थे। अब अगर बातचीत शुरू हुई है तो पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए बात होगी। सियासी और सहाफती हल्के अभी इस मुलाकात और अहवाल पर सियासी कड़ियां ही मिला रहे थे कि सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से बातचीत का असल अहवाल सामने आ गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर से पेशावर में बातचीत खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी मामलात के तनाजुर में हुई। बातचीत को सियाको सबाक से हट कर पेश किया गया। मुलाकात के दौरान बैरिस्टर गौहर ने सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की, जिसके जवाब में कहा गया कि सियासी मामलात पर बातचीत आप सियासतदानों से करें। सिक्योरिटी ज़राए ने मजीद बताया कि कोशिश की गई है कि सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली बातचीत को सियासी रंग दिया गया, जो अफसोसनाक है। बैरिस्टर गौहर की पहले तरदीद, फिर तस्दीक और सियासी पेशरफ्त का दावा, फिर इमरान खान की जानिब से न सिर्फ मुलाकात की तस्दीक बल्कि खुशाइंद करार दिए जाना, मगर हकीकत कुछ और। ये सारी सूरत हाल बहुत से सवालात को जन्म दे रही है। बैरिस्टर गौहर ने सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली मुलाकात और गुफ्तगू को सियासी रंग देने की कोशिश क्यों की? मुलाकात में आर्मी चीफ की जानिब से मुज़ाकरात और सियासी गुफ्तगू से इज्तिनाब किया गया, तो फिर इमरान खान ने क्यों बैरिस्टर गौहर की बातों की तौसीक की? क्या PTI ने एक बार फिर हसास मामले को सियासी गेन के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की है? साहब, ऊपर जो गुफ्तगू हुई, कंक्लूड हुआ कि पॉजिटिव डेवलपमेंट हुई है, मुल्क के लिए अच्छा है, मगर सर फिर इसकी तरदीद की जरूरत क्यों पेश आई? एक जानिब जो 2 साल से इमरान खान और PTI बयानियां बना रही है एस्टैब्लिशमेंट को लेके, इमरान खान ने जिस तरह खुशी का इजहार किया, अगर तो ये सब पॉजिटिव है और इमरान खान सब खुश हो रहे हैं इस मुलाकात से, तो फिर वहां से तो तरदीद नहीं होनी चाहिए थी। जो कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट थे इमरान खान, उन पर बोलते थे और तनकीद करते थे, और आज इस मुलाकात पर खुश हैं, तो उन्हें तो तरदीद नहीं करनी चाहिए थी ऐसे मामले की। देखिए, एक तो पहले जो गुफ्तगू है उस पर एक एतराज़ है मेरा। रज़ा रूमी ने कहा कि इमरान खान चिगोयरा और मंडेला नहीं है। देखें, मंडेला और चिगोयरा इमरान खान नहीं है। अगर इमरान खान पहले आए होते तो जब चिगोयरा मारा गया था, उसके तकिए के नीचे से इमरान खान की बायोग्राफी निकलती। अब जब ग्लेशियर पिघलता है तो एकदम से दरिया नहीं बनता। इस वक्त बर्फ पिघली है, और जो पॉजिटिव बात है, बहुत ही पॉजिटिव बात है। आपको पता है आखिरी बार PTI के चेयरमैन की आर्मी चीफ से कब मुलाकात हुई थी? मेरा ख्याल से चेयरमैन कह रहा हूँ, इमरान खान साहब की बात कर रहे हैं, अगस्त 2022 में, उस वक्त के आर्मी चीफ से 2022 में जनरल बाजवा के साथ हुई थी। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कितना टाइम हो गया है। उसके बाद अगर आज 2.5 साल के बाद PTI के चेयरमैन को मुलाकात का मौका मिला है, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि इसका कोई मानी नहीं है। ये बहुत ही आम बात है, हर रोज तो ऐसी मुलाकात नहीं होती। इसकी एक सिंबॉलिक अहमियत तो है, अलामती अहमियत तो है, और वो भी एक ऐसे हालात में जब पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी और पाकिस्तान के सबसे बड़े इदारे के दरमियान में एक टेंशन थी, और PTI ने एक महाज खोला हुआ था, सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ एक महाज खोला हुआ था, जो एक बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल थी। सिर्फ PTI के लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए एक अफसोसनाक सूरत हाल थी। और अगर वो तब्दील हुई है तो बहुत अच्छी बात है कि जब इस्टेब्लिशमेंट भी उनको ये कह रही थी कि ये दहशतगर्द हैं, ये इंतशारी हैं। अब ज़ाहिर इंतशारी से तो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नहीं मिलेंगे ना, तो ये एक मैसेज दिया गया है कि ये लोग काबिल कबूल हैं, इनसे बात हो सकती है। और उसके साथ साथ मैंने पहले ही अर्ज़ किया कि PTI ने भी 2 कदम पीछे लिए हैं। उन्होंने हुकूमत से मुज़ाकरात शुरू किए, जो एक शर्त थी,
فوج کی شرط تھی, یہ کہی گئی تھی. باقاعدہ DGISPR نے کہا تھا کہ آپ فوج سے, حکومت سے بات کریں. انہوں نے حکومت سے بات شروع کی, ان کے لیجٹمیسی کو تسلیم کر لیا. دوسری بات یہ کہا گیا تھا کہ 9 مئی کو تسلیم کرو, معافی مانگو. اس لیول پر نہیں گئے, لیکن گنڈا پور نے تسلیم کر لیا نا کہ ہمارے نوجوان تھے, اور ان نوجوانوں تک کی حد تک کو غلطی تسلیم کر لی. وہ یہ تو نہیں کہیں گے کہ پوری پارٹی انوالو تھی, یہ تو کبھی بھی وہ نہیں کہیں گے, لیکن انہوں نے یہ تو کہہ دیا نا کہ ان لڑکوں نے جو کیا غلط کیا, ان کی سزا بھی بنتی ہے. صرف یہ کہا کہ ان کو پروپورشنیٹ سزا دے. یہ 2 قدم پیچھے ہٹے ہیں نا, دونوں مطالبات مانے. اب خوشی کی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں, مجھے بھی وہ خوشی کا دن یاد آ گیا کہ جب 2014 کے دھرنے کے درمیان میں عمران خان کو راحیل شریف سے ملاقات کے لیے لے جایا گیا تھا. شاید آپ کے ذہن میں وہ تصویر ابھر آئی. بالکل, عمران خان کی جو انتہائی خوشی کی چند تصاویر ہیں, وہ اتنے خوش کبھی نہیں نظر آتے. جیل میں بھی یہی حالات نظر آئے تھے. ظاہر ہے ان کی مینٹرنگ رہی ہے, ان کی سپورٹ کی گئی ہے, ان کو بنایا گیا ہے, ان کو لایا گیا ہے, ان کو چڑھایا گیا ہے, بعد میں گرایا بھی گیا ہے. تو ظاہر ہے ان کے لیے خوشی کی بات ہے کہ تعلقات ان کے بہتر ہو رہے ہیں, درست ہو گیا, اور جو معاملات خراب ہو گئے تھے ایک راستہ نکل رہا ہے. ہمیں امید کرنی چاہیے کہ آگے راستہ نکلے گا, پاکستان میں تناؤ ختم ہوگا, ایک سیاسی ہم آہنگی آئے گی, PTI بھی کچھ سیکھے گی اور آگے کا راستہ نکالے گی. درست ہو گیا. حماد غزنوی صاحب, بیک چینل مذاکرات بحال ہو کر اگر اہم مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں, اہم ملاقاتیں, کیا تاریخ خود کو دہرا رہی ہے؟ گیو اینڈ ٹیک کر کے لچک کا مظاہرہ PTI کر لے گی اب کی بار؟ افلاک سے آتے ہیں نالوں کے جواب, آخر کرتے ہیں خطاب, آخر اٹھتا ہے حجاب, آخر. سب دوست بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آخر کار, یعنی بہت منتوں مرادوں کے بعد جو اولاد ہوتی ہے وہ آپ کو کتنی عزیز ہوتی ہے, اسی طرح ہمیں یہ میٹنگ بھی عزیز ہے. ایک ملاقات ہوئی اور جس کی کب سے فرمائش کی جا رہی تھی, بلکہ فریاد کی جا رہی تھی, خواہش کی جا رہی تھی, تمنا کی جا رہی تھی, اسے حرز جہاں بنا کے رکھا ہوا تھا انہوں نے. وہ اسے دہراتے تھے, اس کی تسبیح کرتے تھے کہ ہماری گفتگو اگر ہوگی تو طاقتور ترین لوگوں سے ہوگی, ہم یہ ہائیں مائیں ہما شما سے گفتگو نہیں کرتے. تو وہ بڑی دیر لگے رہے اور اس پہ جواب آتے رہے, لیکن بات کچھ بن نہ پائی. آخر کار یہ خبر آ گئی کہ ملاقات ہوئی ہے, ورنہ میرا ارادہ یہ تھا کہ ہم یہ کہیں گے کہ مبینہ ملاقات, کیونکہ ایک فریق کہہ رہا ہے. لیکن جب اس کی کچھ وضاحت آئی, تو ISPR کی طرف سے تو نہیں آئی, لیکن جو ذرائع نے ہمیں بتایا انہوں نے کچھ اور بات کہی کہ ہماری گفتگو یہ نہیں ہوئی تھی, یہ ہوئی تھی. لیکن بہرحال انہوں نے اصل خبر یہ تھی کہ ملاقات کی تصدیق. چلیں چائے کی پیالی پہ بیٹھ تو گئے, بیٹھ تو گئے, کیونکہ انہوں نے شرط ساری پوری کی تھی. جیسے دوست بھی کہہ رہے ہیں, انہوں نے ایک فساد سامنے ایک گفتگو شروع کی تھی سیاستدانوں سے, جیسا کہ انہیں تلقین کی جا رہی تھی, تو انہوں نے وہ بات چیت شروع کر دی تھی. تو اب ان کو آخر کار دربار تک رسائی ہو گئی. اب جیسے ہمارے دوست کہہ رہے ہیں کہ فلائی آن دا وال تھے, اور اس میں کیا رپورٹ دی, جیسے سیٹھی صاحب چڑیا کا ذکر کرتے ہیں. میں تیزی سے آپ کو ایک بات سنا دوں. طفیل نیازی صاحب بار بار ایک گیت گایا کرتے تھے, ساڑھا چڑیاں دا چمبا. تو ایک دفعہ جب انہوں نے 100ویں دفعہ یہ چیز گانے لگے, تو ایک مجلس میں سے ایک آدمی نے کہا کہ پرندہ ہی بدل لاؤ سر. تو انہوں نے چڑیا کا ذکر نہیں کیا, انہوں نے مکھی کا تذکرہ کیا. تو میں نے بھی اسی طرح اسے ویژولائز کیا, پکچر کیا کہ وہاں کیا گفتگو ہو رہی ہوگی. تو گفتگو یہی ہو رہی ہوگی جو مطالبات وہ کر رہے ہیں, بار بار کر رہے ہیں, لکھ کے کر رہے ہیں, زبانی کر رہے ہیں, کہ ہمارے ساتھ کو معافی تلافی کا رستہ نکالیے. آگے سے کیا کہا گیا؟ جی میں وہی بتاتا ہوں کہ ہمیں کچھ نرمی کیجئے, جسے آپ ہاتھ ہولا کہتے ہیں, کچھ ہماری کو صورت نکالیے. اور دوسری طرف سے ان کو یہ کہا گیا ہوا کہ بڑی معقول باتیں آپ کر رہے ہیں, اور انہوں نے کہا جی ضمانتیں تو ہو سکتی ہیں نا, اگر ٹرائل ختم نہیں ہو سکتا, یا یہ ساری گفتگو ہو گئی. تو دوسری طرف سے انہیں کہا گیا ہوا کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کچھ نہ کچھ پہ ہونا چاہیے, یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کا ملک متحمل نہیں ہوتا. میرے ذہن میں بھی جملہ آ رہا ہے, کہا گیا ہوگا کہ اگر اچھے بچے بن کے رہنے کی کوشش کریں, پرامن رہنے دیں ملک کو, بڑی مشکل سے ہم معاشی استحکام کی طرف جا رہے ہیں. اس طرح کی باتیں کی گئی ہوں گی نا. تو گفت و شنید, یعنی جب ہم کہتے ہیں تو گفت بھی ہوتا ہے اس میں, شنید بھی, یعنی دونوں طرف سے کوئی بات ہوئی ہوگی. تو لگ بھگ اس طرح کی گفتگو ہوئی ہوگی, اور ہم اس کو اچھی چیز. عمران خان صاحب بائی دا وے اسے ڈیل کہتے تھے. یہ ڈیل ہوتی ہے نا جب آپ لین دین کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ رستہ نکال رہے ہیں. وہ رستہ نکلنا چاہیے, اتنی بڑی پارٹی کو مین سٹریم کرنا چاہیے.